बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी, क्लास नंबर 79 है हमारी। पारा अभी हमारा माशाल्लाह 8 ही चल रहा है और आज हमारी सूरतुल आराफ स्टार्ट हो जाएगी। आयत नंबर 1 से 25 तक इंशाल्लाह हम कवर करने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल आराफ मक्की सूरत है और आराफ का मायना तो आप लोग जानते भी होंगे कि हमने पढ़ा है ना कि बीच में एक रास्ता बनेगा क़यामत के दिन और आराफ में वो लोग होंगे जिनके अमाल जो है बराबर के होंगे, जन्नत के और जहन्नम के अमाल यानी अच्छे और बुरे। तो वो लोग वेटिंग रूम इसको कहा जाता है यानी वेट कर रहे होंगे और अल्लाह से उम्मीदवार होंगे कि उनके साथ अच्छा ही मामला आएगा। इंशाल्लाह इसकी डिटेल जो है हमें आगे ही कुरान में मिलेगी भी। हम आगे आयत के ऊपर चलते हैं। अलीफ लाम मीम सॉद हुरूफ मुक़त्तआत हैं। किताबुन ये किताब उनजिला नाजिल की गई है इलैका तरफ आपके फला पस ना यकुन हो फी सदरी का आपके सीने में हरजुन कोई तंगी मिनहु इससे यानी ये जो किताब नाजिल की गई है और इसका मकसद जो है नाजिल करने का कि आपके सीने में कोई भी शक व शुबा बाकी नहीं रहे और इसका मकसद क्या है लितुनदिर बिही ताकि आप डराएं साथ इसके वदिक्रा लिल मुमिनीन और नसीहत है ईमान लाने वालों के लिए। यानी किताब ऐसी किताब है जिसमें कोई शक नहीं है, जैसे कि हम पढ़ते भी आते हैं ना दालिकल किताबु ला रईब फी कोई भी शक नहीं है इसके अंदर। इसी तरह यहाँ पर भी वही सिफत बताई जा रही है कि ये किताब कौन सी किताब है जिसमें कोई भी शक वाली बात नहीं है और इसका पर्पस क्या है भेजने का ताकि लोगों को डराया जाए याद दहानी की तरफ लाया जाए और ईमान वाले जो हैं यानी मोमिन जो हैं वो इससे नसीहत हासिल करें। हम अपने आप को मोमिन कहते हैं और हम हैं भी, तो हमारे लिए इस किताब में क्या है नसीहत ही नसीहत है, याद दहानी ही याद दहानी है। आगे पढ़ते हैं जब हम कभी जन्नत का जिक्र आता है नसीहत मिलती है, तो कभी जहन्नम के जिक्र से हमें याद दहानी करवाई जाती है, वार्न किया जाता है। तो कभी यहूद का जिक्र किया जाता है, तो कभी नसारा का, तो कभी अहले मक्का, तो कभी हमारा ही बराह रास्त जिक्र किया जाता है। तो इसमें क्या है हर तरह से हर पहलू से बार बार याद दहानी है ताकि हम अपनी जिंदगी में गाफिल ना हो जाएं, ताकि हम एक ट्रैक पर नहीं चलना शुरू हो जाएं कि बस एक चीज कर रहे हैं, एक नॉर्मल रूटीन है कि भाई बस 5 टाइम की नमाज पढ़ ली, कुरान पढ़ लिया, दैट्स इट। तो इस तरह का रूटीन नहीं कर लें, बल्कि अपने रूटीन को इम्प्रूव करते जाएं, हर दिन को दूसरे दिन से मुख्तलिफ करते जाएं और बेहतरी की तरफ लेकर आते जाएं। इत्तबिउ पैरवी करो माँ उसकी जो उनजिला नाजिल किया गया इलैकुम तरफ तुम्हारे मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से। यानी अब इसको क्या करो, इसकी फिर पैरवी भी की जाएगी, फॉलो अप किया जाएगा। वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया और ना तुम पैरवी करो उसके सिवा और सरपरस्तों की। यानी इसकी ही किताब की पैरवी करनी है, किसी और को नहीं मानना है। अगर कोई और कितना ही बड़ा आपको लग रहा है लेकिन अगर वो गलत बात कह रहा है तो उसको फॉलो नहीं करना, बल्कि किसको फॉलो करना है। एक क्राइटेरिया क्या दिया अल्लाह पाक ने कि कुरान को फॉलो करना है, आप सल्लम की सुन्नत जिंदगी को फॉलो करना है, सहाबा कराम को मॉडल बनाना है। यानी इन चीजों को फॉलो अप करना है। क्यों करना है? क्योंकि उसमें याद दहानी है मोमिनों के लिए। और क्या नहीं करना, इनके अलावा जो लोग हैं उनकी बात नहीं माननी, उनको फॉलो नहीं करना। कलीलम मा तज़क्करून कितना कम तुम नसीहत पकड़ते हो। ये कितनी रियलिटी वाली बात है कि हम वाकई आयत पढ़ रहे हैं और क़िरात हम अपनी नमाज में भी जारी रखते हैं और गाहे बगाहे हमें हदीस भी सुनने को मिल जाती हैं, गाहे बगाए हमें अपनी जिंदगी के पहलुओं के हवाले से कहीं ना कहीं हमें रोशनी मिल जाती है, हिदायत मिल जाती है, लेकिन फिर भी कितना कम हम नसीहत पकड़ते हैं। एक शिकवा यहाँ लग रहा है ना अल्लाह पाक का कि रियलिटी अल्लाह ताला बता रहे हैं, फैक्ट बता रहे हैं कि कितना तुम नसीहत पकड़ते हो। यानी अल्लाह ने तो नसीहत का बहुत बेहतरीन बंदोबस्त किया हुआ है, यानी अल्लाह ने तो रिमाइंडर्स का बहुत बेहतरीन बंदोबस्त किया हुआ है कि इंसान जो है गाहे बगाए उसको रिमाइंडर मिलते जाए और वो दुरुस्त रास्ते पर चलता जाए। लेकिन
हुआ क्या है कि कितना तुम नसीहत पकड़ते हो कि हम दुनिया में इतने ज्यादा मशगूल हो चुके हैं या मशगूल हो जाते हैं कि फिर नसीहत वाकई ही कम पकड़ते हैं। वकम मिन करियतिन, और कितनी ही बस्तियां अहलकनाहा, हलाक कर दिया हमने उन्हें। फजाअहा, बस आया उनके पास बअसुना, अजाब हमारा, बयातन, रात के वक्त, औ या हुम काइलून, वो कैलुला कर रहे थे। यानी इसमें अहले मक्का को तारीख की सबक जो है सुनाया जा रहा है, तारीख सुनाया जा रहा है कि ताकि वो सबक हासिल करें, और फिर इनडायरेक्टली हमें भी, कि कितनी ही बस्तियों के लोग आए और वो क्या कर रहे थे, वो आराम कर रहे थे रात के वक्त या फिर दोपहर का आराम कर रहे थे, और अल्लाह ताला का अजाब ने उनको आ घेरा। यानी जब अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दी, किताब का, नबी का बंदोबस्त किया और यही कहा कि फॉलो करो अपने नबी को, और उन्होंने नहीं बात मानी, डिटाई के साथ इनकार किया, तब क्या हुआ, उनके आराम के वक्त में ही अजाब आया और उनको पकड़ लिया और वो खत्म हो गई पूरी बस्तियां। फमा कान दावाहुम, तो ना थी पुकार उनकी, इद जाअहुम, जब आया उनके पास सुना अजाब हमारा, इल्ला, मगर, अन, ये के कौलू, उन्होंने कहा, इन्ना, बेशक हम, कुन्ना, थे हम ही, जालिमीन, जालिम। यानी जब उनका ऊपर अजाब आ रहा था, तब वो क्या कह रहे थे, अपने गुनाह का एतराफ कर रहे थे कि हाँ अल्लाह ताला, आपने जो कहा, जो आयत आई, जो नबी, अच्छा नबी जो कह रहे थे वो बिल्कुल ठीक था। अल्लाह ताला जी, हम मानते हैं हमने ये गलत काम किया, हमें अल्लाह की, मतलब अब अजाब देख लिया। यानी वो वही वाली बात आ गई कि क्या कहा जा रहा है कि जब फरिश्ते को देख लोगे आप, अपने मौत के फरिश्तों को, तो आपका एतराफ करना, एतराफ जुर्म आपका कोई काम नहीं आएगा। कयामत आ जाएगी तब आपका एतराफ जुर्म कोई काम नहीं आएगा। तो कितनी सख्त बात यहाँ बताई जा रही है कि उन लोगों ने भी इस तरह का पैटर्न इख्तियार किया, जो कि अब इन फ्यूचर भी लोग इख्तियार करेंगे। ये वही बात बताई जा रही है ना, क्योंकि ये तो एक नेचर रहा है लोगों का कि जब तक नहीं मानते हैं, जब तक अजाब सूरत पर नहीं पड़ता, जब तक नहीं मानते हैं, जब तक कोई बीमारी आके नहीं घेरती, जब तक तौबा नहीं करते हैं, जब तक डॉक्टर ही ना कह दे कि भाई ये वाली आदत जो है अपनी छोड़ दो, ये गलत आदत है, अब तुम मर जाओगे, तब तक नहीं बाज आते हैं। तो ये कितनी एक नॉर्मल सी नेचर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि इंसान को अल्लाह ताला ने बंदोबस्त किया उसकी नसीहतों के लिए, याद दहानी के लिए, लेकिन वो उसको क्या करता है, गफलत के बिना पर, जानबूझकर, इग्नोर जो है हमेशा जानबूझकर किया जाता है। कि सामने कोई इंसान खड़ा है और आपको सलाम कर रहा है और आप उसको जवाब नहीं दो, तो वो जवाब आप ज्यादातर इग्नोर जानबूझकर ही कर रहे होते हैं। एक तो ये कि चलें भीड़ भाड़ थी और सामने से कोई आया, आपने सुना ही नहीं, लेकिन एक वो है कि जिसमें आप रूम में बैठे ही आप दो हैं और उस पे आप इग्नोर कर रहे हैं, तो वहां पर तो जानबूझकर इग्नोर कर रहे हैं ना। तो इसी तरह कुरान भी बार बार याद दहानी करा रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से बार बार याद दहानी मिल रही है, पिछली कौमों के अदाब से बार बार याद दहानी मिल रही है कि उनके साथ क्या हुआ जब उन्होंने इग्नोरेंस का तरीका इख्तियार किया। लेकिन क्या हो रहा है कि जानबूझ के ये अमल किया जा रहा है। तो फिर जब अजाब देख लेंगे तब उन्होंने क्या पुकार कि भाई हम ही जालिम थे, यानी अब तो उनका इकरार जुर्म जो था वो फायदा नहीं दिया। फलनस अलन्ना, बस अलबत्ता हम जरूर सवाल करेंगे, अल्लदीना, उन लोगों से, उर्सिला, भेजे गए, रसूल, इलेहिम, तरफ जिनके, वलनस अलन्ना, और अलबत्ता हम जरूर सवाल करेंगे, अलमुरसलीन, रसूलों से। यानी पैरोकार से भी सवाल करेंगे कि भाई आपका जो है आए थे नबी आपके पास और तुम्हारे पास पैगाम लाए थे, उनसे भी पूछेंगे कि तुम्हें जन्नत जहन्नम की वईद सुनाई थी, तुम्हें खुशखबरियां दी थी। और उनसे भी पूछेंगे जो नबी थे, क्या तुमने पैगाम पहुंचा दिया था, और जो जो चीजें दी गई थी, एक अमानत दी गई थी कि ये वाला मैसेज पहुंचाना है, तो पहुंचा दिया था। यानी ये कयामत के दिन का ही मंजर बताया जा रहा है, इन फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर बता रहे हैं अल्लाह ताला कि ये वाला काम जो है जरूर ब जरूर होगा, जरूर ब जरूर जवाबदही के अमल से गुजरना होगा, सवाल पूछा जाएगा और फिर जवाब देना होगा। तो बहुत ज्यादा स्केरी बात है
کہ اللہ تعالیٰ واقعی اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ یاد دہانی کے بندوبست کیے ہوئے ہیں، اور آج کے دور میں تو اور زیادہ کیے ہوئے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں جو ہمارا جگر کا ٹکڑا ہوتا ہے تو وہ ہمیں گاہے بگاہے بڑے آرام سے جو ہے ہمیں یاد دہانی کروا رہا ہوتا ہے۔ کوئی اچھے گروپ کی وجہ سے، کچھ یوٹیوب میں اگر اچھے لوگوں کو سبسکرائب کیا ہوا ہے تو اس کی وجہ سے، یعنی آپ کے اب تو فون میں پورا دین لے کے چل رہے ہیں نا، آپ کی پوری کتابیں ہیں، پورا قرآن ہے، یعنی اب تو فون میں ہی فون کو بس شرط یہی ہے کہ ایمان لے آئے فون۔ فون ایک بار ایمان لے آیا تو پھر تو آپ کو یاد دہانی مل رہی ہے، تو بس جب اپنے آپ ایمان لائیں تو فون کو بھی ایمان لے کے آنا پڑے گا، تب تو وہ ہمارے لیے یاد دہانی کا بندوبست کرے گا۔ اور اگر فون ایمان نہیں لے کر آیا ہے تو پھر وہ ڈراموں کا ہمیں الارم بجا رہا ہوگا کہ بھائی آپ کا وہ والا ڈرامہ جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے، آپ ذرا آ کے دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ تو بس اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ان یاد دہانیوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دوسرا یہ جو ہے نا قلیلا ما تذکرون، تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں نہیں شامل کرے، ہم اس طرح بنائیں کہ ہم واقعی بہت زیادہ نصیحت پکڑنے والے بھی ہوں اور اس پر پھر عمل کرنے والے بھی ہوں۔ پھر ہے آگے فَلَنَقُصَّنَّ، بس البتہ ہم ضرور بیان کریں گے علیہم ان پر بعلم، ساتھ علم کے، وما اور نہیں کننا تھے ہم غائبین۔ اب یہ بھی کیا بتایا جا رہا ہے؟ فیوچر کا بتایا جا رہا ہے، یعنی قیامت کا بتایا جا رہا ہے۔ ہمیں بہت شوق ہوتا ہے نا فیوچر جاننے کا، بڑا ہمیں بہت شوق ہوتا ہے پامسٹ کے پاس جائیں، اپنا ہاتھ پڑوائیں کہ بھائی فیوچر میں کیا ہوگا۔ تو جب ہمیں اللہ تعالیٰ قرآن میں فیوچر بتا رہے ہیں تو ہمیں انٹرسٹ نہیں آتا، ہم کہتے ہیں ہاں ہاں یہ تو ہوگا، ہاں قیامت آئے گی، ہاں ہونا تو ہے، جواب دہی بھی ہونی ہے، لیکن پھر اپنی اسی غفلت بھری زندگی پہ چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ یعنی نصیحت آئی، ہاں ٹھیک ہے، کیجول سا اس پہ ریئیکٹ کیا، ٹھیک ہے ہاں صحیح ہے بالکل ایسا ہی ہوگا، اور پھر سے اپنی زندگی کی وہی روش اختیار کر لی۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ ہمیں فیوچر ہی بتا رہے ہیں کہ البتہ ضرور بیان کیا جائے گا اپنے علم کے ساتھ۔ کیا چیز بیان کی جائے گی؟ کہ تمہاری زندگی میں دنیا کے اندر کیا دوڑ دھوپ تھی، تم کیا کما کے لائے ہو، کیا ایکٹیویٹیز تھیں، تمہارے کیا اعمال کی حقیقت تھی، یہ بیان کی جائے گی، دکھا دی جائے گی۔ اور یہ نہیں سمجھا جائے گا، سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے دنیا میں تمہیں بظاہر نہیں شو ہو رہا ہے تو وہ غائب ہیں، وہ غائب نہیں ہے، انہوں نے فرشتے لگائے ہوئے ہیں اور ہر عمل سے اپنے بندوں کے وہ واقف ہیں، نا واقف نہیں ہے۔ والوزن یومئذ الحق، اور وزن اس دن حق ہوگا، یعنی اعمال جو ہے کوانٹٹی نہیں دیکھی جائے گی بلکہ کوالٹی دیکھی جائے گی، کہ اعمال کی جو کتنے نیت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، دل کی حضوری کے ساتھ اللہ کے لیے وہ کام کیا ہے۔ یعنی یہ بہت اسکیری بات ہے، ہم جو ہے ہمیشہ کوانٹٹی کی طرف دوڑتے ہیں کہ اتنی تسبیحات پڑھ لی تو اتنی صورتیں پڑھ لی تو اتنی یہ پڑھ لی، مطلب ہمیشہ سے ہم کوانٹٹی کی طرف دوڑتے ہیں، ہم کبھی بھی کوالٹی کی طرف توجہ نہیں دیتے کہ بھائی میں نفل بھی پڑھتی ہوں، یہ بھی پڑھتی ہوں، وہ بھی پڑھتی ہوں، ہم کبھی یہ نہیں سوچتے کہ میرے ان نوافل میں کتنا خشوع و خضوع تھا۔ یعنی کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ جو ایک کرائٹیریا ہمیں مل جاتا ہے کہ 10 میں سے کچھ اسکورنگ ہمیں مل رہی ہوتی، تو ایسا تو نہیں ہے کہ ہم سارے کام کر رہے ہیں لیکن ہمیشہ نمبر جو ہے ہمیں 10 میں سے ایک ہی مل رہا ہے۔ تو یہ تو بڑی اسکیری بات ہے کہ وہاں پر تو اعمال تولے جائیں گے، اور تولنے کی شکل میں اگر تو اعمال ہلکے پھلکے ہوئے تو کیا ہوگا؟ فمن ثقلت موازینہ، تو جو کوئی بھاری ہوئے میزان اس کے، فاولئک هم المفلحون، تو یہی لوگ ہیں وہ جو فلاح پانے والے ہیں۔ ومن خفت موازینہ، تو جو کوئی ہلکے ہوئے میزان اس کے، فاولئک الذین خسروا انفسهم، تو یہی لوگ ہیں وہ جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنے نفسوں کو، بما کانوا، بوجہ اس کے جو تھے وہ، بآیاتنا، ساتھ ہماری آیات کے، یظلمون، وہ ظلم کرتے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے کوالٹی کی طرف بتا دیا، یعنی جس کے میزان ہلکے ہوں گے۔ ہلکے کس کے میزان ہوں گے؟ جنہوں نے کوانٹٹی کی طرف توجہ دی ہوگی، کوالٹی کی طرف توجہ نہیں دی ہوگی، جن کے اعمال میں اللہ کے لیے مخلص نہیں ہوں گے، یعنی ان کے اعمال میں ہو سکتا ہے شو آف ہو، ریاکاری ہو، یا بالکل دل حضور ہی نہیں تھا، دل کہیں اور لگا تھا، دماغ کہیں اور لگا تھا، اور زبان کچھ اور بول رہی تھی، لیکن ہاں وہ جو ایک کوانٹٹی ہم نے فکس کی ہوئی ہے کہ 100 مرتبہ یہ تو 1000 مرتبہ یہ ضرور دل کو سکون کرنے کے لیے پوری کر لی ہے ہم نے۔
تو वहाँ हमने ये चीज़ अपने अंदर देखनी है कि जिस चीज़ों से भी हम गुज़र रहे हैं, वहाँ पर हम माइंडफुली कितना वर्क कर रहे हैं। क्योंकि अल्लाह ताला के यहाँ उस काउंटिंग की यानी उस काम की ज़्यादा तौल जो है भारी होगी, जो माइंडफुलनेस के साथ की जाएगी। उस काम की तौल हल्की होगी, जो माइंडलेसली के साथ काम किया जाएगा, जिसमें हमारी तवज्जो नहीं होगी, जिसमें तवज्जो कहीं और, ज़बान कुछ और कह रही है, यानी दिल और ज़बान एक नहीं कह रहा। तो इट इज़ वेरी स्केरी थिंग फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून तो जिनके तो अमाल भारी हो गए और पलड़ा भारी हो गया, तो उसको तो बहुत फ़ायदा हो गया कि वो तो अब फलाह पा गया, जन्नत मिल गई उसे और जिसके अमाल हल्के हो गए, तो उसने क्या करा? अपने नफ्स को खसारे में डाला। किस तरह खसारे में डाला? क्योंकि वो भी तो काश कहेगा ना, या लैतना काश मैं अपने अमाल के ऊपर ध्यान दे लेता, काश मैं अपनी तवज्जो के साथ कोई भी काम करता, तवज्जो के साथ कर लेता, काश मैंने अपने आप को ट्रेन कर लिया होता तवज्जो के साथ काम करने के ऊपर। और वो आयात के ऊपर ज़ुल्म करते थे यानी आयात को बिल्कुल हल्का-फुल्का समझते थे, वही कि कलीलन मा तज़क्करून कि कितना कम है जो तुम नसीहत पकड़ते हो। यानी आयात आती हैं, उसके ऊपर तवज्जो नहीं देते हो, आयत आती हैं और उसको कैज़ुअल लेते हो, हाँ ठीक है, जन्नत आएगी, हाँ ठीक है, जहन्नम आएगी, इस तरह का मामला करते हो। वलक़द मक्कन्नाकुम अलबत्ता तहकीक ठिकाना दिया हमने तुम्हें फिल अर्ज़ि ज़मीन में वजअलना और बनाया हमने लकुम तुम्हारे लिए फ़ीहा इसमें मआइशा ज़िंदगी का सामान क़लीलन मा तशकुरून कितना कम तुम शुक्र करते हो। यानी ज़िंदगी में तुम्हें भेजा और यहाँ पर कुम से मुराद आदम अलैहिस्सलाम है और आदम अलैहिस्सलाम की वजह से फिर नस्ल इंसानी का बंदोबस्त हुआ तो इसलिए कुम फिर नस्ल इंसानी भी है यानी आदम अलैहिस्सलाम की औलाद भी आ गई ठीक है यानी आदम अलैहिस्सलाम आ गए कि ठिकाना दिया आपको और आपको क्या करा आपको जिंदगी का सामान भी अता किया लेकिन फिर भी हम लोग जो हैं कितना शुक्र करते हैं और कितनी नाशुक्री में मुब्तला रहते हैं। यानी अल्लाह ताला ने छत का बंदोबस्त किया और साथ में अल्लाह ताला ने ज़िंदगी के सामान भी दिए, आराइशें भी दी। इस तरह का नहीं किया कि ज़िंदगी में बस अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को यूँ उतार दिया और अल्लाह ताला गाफ़िल हो गए। अब भुगतते फिरो जो करना है, मैंने कुछ नहीं करना। यानी इस तरह का मामला नहीं किया। जब उनको दुनिया में भेजा तो दुनिया को तैयार कर दिया था। इंसान के लिए दुनिया मुकम्मल तैयार हो चुकी थी। तब इंसान को उतारा यानी रिज़्क का बंदोबस्त हो चुका था। फिर वो दुनिया के अंदर आया। फिर यहाँ पर क्राइटेरिया क्या है? फिर अल्लाह पाक का दूसरा शिक़्क़ा क़लीलन मा तशकुरून कितना कम तुम शुक्र करते हो। तो ये तो हमसे कोई कहे ही ना कि हम कितना शुक्र करते हैं। ये तो हमसे कोई पूछ ही ना ले कि हम कितना शुक्र करते हैं। हम तो अपनी ज़िंदगी में अगर मुतवज्जे हो जाएँ, थोड़ी सारी क्रिटिकल थिंकिंग अपने शुक्र वाले अल्फ़ाज़ों पर ही कर लें, तो हम और लिखना शुरू कर दें तो रजिस्टर पे रजिस्टर भर जाएँगे, नाशुक्री वाले अल्फ़ाज़ों के साथ। लेकिन हाँ, जब शुक्र वाले अल्फ़ाज़ों की बारी आएगी तो एक पेज भी बमुश्किल लिखा जाएगा कि हाँ, मैंने इस काम पर, इस मामले पे शुक्र किया था। तो ये भी बहुत ज़्यादा स्केरी थिंग है कि अल्लाह ताला ने फिर दूसरा शिकवा किया। ये वो शिकवा है जो फिर से इंसानों के अंदर एग्ज़िस्ट करता है और ये उन्होंने अपना नेचर बना रखी है उसकी। वलक़द ख़लक़नाकुम और अलबत्ता तहकीक पैदा किया हमने तुम्हें सुम्मा सव्वरनाकुम फिर सूरत बनाई हमने तुम्हारी सुम्मा फिर कुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू फिर कहा हमने फरिश्तों को सजदा करो लि आदमा आदम को। आदम अलैहिस्सलाम का ही इसमें ज़िक्र किया जा रहा है और जैसे कि कुम जमा के लिए आता है, आदम अलैहिस्सलाम है डायरेक्टली और इनडायरेक्ट वे में कुम फिर हम हैं, ठीक है? तो अल्लाह ताला पहले उन्हीं की बात कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने उनको पैदा किया और उनको बनाया और जब उनको पूरा तैयार कर दिया, तब क्या हुआ फिर फरिश्तों से कहा कि आ जाओ इनको सजदा करो, तो उन्होंने क्या करा? फसजदू तो उन्होंने सजदा किया। इल्ला इब्लीस सिवाय इब्लीस के। इब्लीस ने नहीं किया। क्यों नहीं किया? इसका हमने पढ़ा था ना कि इसने पहले ही आदम अलैहिस्सलाम को देख लिया था और खटखटा के देख लिया था और ऊपर नीचे अंदर बाहर उनके अंदर आके देख लिया था और इसने जान लिया था कि ये बहुत हल्की चीज़ है। इसने कहा ये तो बड़ी मामूली सी चीज़ है भाई बहुत तेज़ी से ये जो है मैं इसको बहका सकूँगा, ये तो बहुत हल्की चीज़ है मेरे सामने। उसने ये चीज़ वर्थ देख ली थी।
تو उसी का कह रहे हैं इल्ला इब्लीस, यानी इब्लीस के सिवा तो सजदा कर लिया था। लम यकुम मिनस साजिदीन, ना था वो सजदा करने वालों में से। कौला, फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया, मा मनाका, किसने मना किया तुझे, अल्लाह के ना तस्जुदा, तू सजदा करे, इब जब अमर तो, हुक्म दिया था मैंने तुझे। यानी कौन सी चीज ऐसी रुकावट हो गई थी, कौन सी चीज ऐसी हाइल हो गई थी कि जिससे कि मैंने मेरा हुक्म तुम्हारे आगे हल्का हो गया। तो ये डायरेक्टली शैतान को कहा जा रहा है, इनडायरेक्टली फिर हम हैं। खलकनाकुम, यहाँ पर भी अल्लाह ताला हम अपने लिए इस्तेमाल कर रहे थे, यहाँ पर भी कौला अल्लाह की ही बात की जा रही है। नहीं, फिर से अल्लाह ताला इनडायरेक्टली कि अल्लाह भी हमें एहकाम बता रहे हैं, एहकामात बता रहे हैं, गाइडेंस दे रहे हैं, गाहे बगाहे याद दहानी करा रहे हैं। तो वो कौन सी ऐसी चीज हाइल हो जाती है कि अल्लाह का हुक्म मानने में रुकावट बन जाती है। यानी एक कितनी ज्यादा अल्लाह ताला स्ट्रॉन्ग कमेंट यहाँ कर रहे हैं कि भाई किस चीज ने तुम्हें मना किया था, कौन सी ऐसी चीज थी जिसने ये कहा कि तुम भाई सजदा मत करो और तुम अल्लाह के हुक्म से तुम रुक गए, कौन सी ऐसी चीज थी। कौला, वो बोला, अना में खैरुन, बेहतर हूं मैं हूं इससे, यानी अब उसकी अपनी दलील दे रहा है। कि भाई लॉजिक दे रहा है, बच्चे देते हैं ना लॉजिक पेरेंट्स को, अगर पेरेंट्स को जेन्युइनली टॉक कर रहे होते हैं तो बच्चे लॉजिक दे रहे होते हैं। कि भाई मैं बेहतर हूँ, मैं इसलिए जो हूँ उनको, मैं बेहतर हूँ इसलिए मैंने उनको सजदा नहीं किया। इस तरह बच्चे भी लॉजिक दे रहे हैं कि हमारा लॉजिक ये है, हम इसलिए ये काम नहीं कर रहे हैं, यानी एग्जाम्स चल रहे हैं तो हम इसलिए नमाज नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि एग्जाम्स चल रहे हैं, ठीक है। खलकतनी मिन नारिन, पैदा किया तूने मुझे आग से, वो खलकतहू मिन तीन, और पैदा किया तूने उसे मिट्टी से, यानी कंपैरिजन कि भाई आपने उससे एक मिट्टी से पैदा किया है, बहुत हल्की मामूली और हकीर सी चीज से, और मुझे तो आपने एक स्ट्रॉन्ग पावरफुल आग से पैदा किया है, तो किस तरह मैं उसको सजदा कर लेता। तो ये चीज सिर्फ इबलीस के साथ नहीं है, ये वाला इबलीस का जो अमल है ये भी हमारे अंदर इनबिल्ट हो चुका है। हम भी बहुत सारे अहकामात पर इसी तरह लॉजिक दे रहे होते हैं और इसी तरह से ही हम अल्लाह के आगे हुज्जतें बयान कर रहे होते हैं। अल्लाह ताला जी, वो मैं घूमने गई थी, भूल गई थी और मैं बस नमाज पढ़ने जा रही थी, लेकिन अब तो यहाँ जैसे रूल आ गया है कि जगह जगह नमाज नहीं पढ़ सकते, तो वही वाली बात, अब हम नमाज भी नहीं पढ़ सकते, अब तो यहाँ रूल ही आ गया है, मुसलमान इजीली नमाज नहीं पढ़ सकते। तो भाई अगर रास्ता निकालते तो निकल भी जाता, आप परमिशन ले लेते किसी ऑनर से, वो आपको कहीं और रास्ता दिखा देता और आपको बता देता कहाँ नमाज पढ़ लो। आप ओपनली नहीं पढ़ सकते तो आप पूछ के पढ़ लो, यानी आप तो अपना रास्ता खोल के रखो ना, आप तो ट्राई करो। विदाउट ट्राई वो तो हम खुशी हो रहे हैं ना कि चलो ठीक है, दीन जितना सख्त हो जाए हमारे लिए अमल करना तो उतना ज्यादा आसान है हमारे लिए कि हम तो वैसे ही नहीं चाह रहे थे हम अमल करें, अच्छा ही है और चीजों पर ये बैन लगाए हमारे, और अच्छा ही है कि हम फिर इस पर अमल नहीं करेंगे तो हमारी, हम कह देंगे अल्लाह पाक से भाई हम तो करना चाह रहे थे लेकिन जालिम हुक्मरान आ गए हमारे पर, हम क्या करें। तो हम जब घर से बाहर कदम रखते हैं तो हमारी नमाज पढ़ना बड़ी मुश्किल हो जाती है, दुश्वारी आ जाती है। यानी ये क्या चीज है, ये हमने फिर से लॉजिक शैतान वाला अमल कि अल्लाह ताला जी आ, उसने क्या कहा कि आपने मुझसे मुझे आग से पैदा किया है और उसको मिट्टी से पैदा किया है, मैं उससे बेहतर हूं, तो मैंने इसलिए सजदा नहीं किया। और अल्लाह क्या कह रहे थे कि किसने मना किया तुझे कि ना तू सजदा करे जबकि हुक्म दिया गया था मैंने तुझे, यानी जब मैंने तुझे हुक्म दे दिया था तुम्हारे लिए, तो ये बात इनफ होनी चाहिए थी कि अल्लाह ने कह दी बात, दैट्स इट। हाँ, जब अल्लाह ने कह दिया है ये काम करना है तो करना है, फिर कोई मुश्किल नहीं आएगी। अल्लाह ने कहा है कि गैबत से बात रहना है तो रहना है, फिर कौन सी चीज हाइल हो रही है कि वो बोली जा रही थी तो मैं चुप नहीं करा सकी। अच्छा, बहुत सारी तदबीर भी तो बताई गई है ना कि उस पर अमल कर लो और कुछ तो करो ना, जब कोशिश करोगे तो अल्लाह ताला रास्ते भी आसान कर देगा। लेकिन क्या करना है, पहले से ये कह देना कि वो हो नहीं सकता, वो पॉसिबल नहीं है, और वो चीज ये लॉजिक थी, ये वजह थी। तो फिर ये चीज हमें देखना है कि किसकी रविश पर फिर हम यहाँ पर चल रहे हैं। फिर आगे, कौला, फरमाया, फहबित, पस उतर जा मिन्हा इससे, फमा पस नहीं यकूनु है लका तेरे लिए अन के ततकब्बरा कि तू को तकब्बुर करे फिया इसमें, फखरुज पस निकल जा, इन्नका बेशक तू मिनस्सागिरीन जलील होने वालों में से है। यानी उसको फिर जन्नत में से उतार दिया गया था, और क्यों उतार दिया गया था, क्या क्राइटेरिया अल्लाह ताला ने बताया, क्या वजह थी कि उसने किब्र किया,
اس لیے ہمیں بھی یہ چیز کہی جاتی ہے نا کہ کبر کرنے والا کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اس نے بھی کبر ہی کیا تھا نا، اسٹارٹنگ پوائنٹ اس نے پہلے سے آدم علیہ السلام کو پہلا پوائنٹ وہی آیا نا، خیال آیا اس کے ایک ذہن میں، یہ بہت حقیر سی چیز ہے۔ اس نے امیجن نہیں کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مجھے سجدہ کروا دیں گے ان کے آگے، اس نے امیجن نہیں کیا تھا۔ لیکن ہاں، جس طرح فرشتوں نے جب ان کے اسٹرکچر کو فرسٹ ٹائم دیکھا تھا تو ان کو سمجھ گئے تھے کہ کچھ پرپزلی اللہ تعالیٰ نے کچھ ورک کیا ہے اور ضرور اس کا کوئی مقصد ہوگا۔ لیکن اس نے اس چیز کو نہیں جانا، حالانکہ یہ فرشتوں کی سنگتی میں تھا۔ اس نے ان کی سنگتی سے یہ نہیں دیکھا کہ فرشتوں کا کیا عمل رہا جب انہوں نے فرسٹ ٹائم آدم علیہ السلام کا اسٹرکچر دیکھا۔ اس نے یہ نہیں دیکھا، اس نے اپنے آپ ہی اس کو ڈیسائیڈ کر کے اور ان کو اپنے نگاہ میں خود ہی لیٹ ڈاؤن کر لیا، حقیر جان لیا۔ یہ تو بہت معمولی سی حقیر سی چیز ہے۔ تو فرسٹ تھنگ جو تھی وہ حقارت سی تھی، یعنی تکبر کی جو فرسٹ تھنگ آتی ہے ہمارے ذہن میں وہ پہلے حقارت سے آتی ہے کہ سامنے والے کو پہلے ہم بہت معمولی، کمتر اور حقیر جان رہے ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد پھر ہم حقیر اس کو کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو انت تکبرا کہ تو کبر کرے گا، اس لیے کیا کر، اتر جا یہاں سے اور تو کس میں ہو جا شامل، ذلیل ہونے والوں میں سے شامل ہو جا۔ کیوں؟ کیونکہ اتنی بڑی نعمت دی گئی اور اس نعمت کو اس نے کیا کرا، اس نے فالو اپ کر کے نہیں دکھایا بلکہ اس نے اس کا انکار کر دیا، اللہ کا حکم نہیں مان کے۔ قال اس نے کہا انذرنی مہلت دے مجھے، الی یوم یبعثون اس دن تک جب وہ اٹھائے جائیں گے، یعنی قبروں سے اٹھائے جائیں گے۔ جب تک تو کیا کر، مجھے مہلت دے دے، یعنی قیامت کے دن تک کی اس نے مہلت مانگ لی۔ اب یہ تب سے ہے اور تب سے یہ انسانوں کو بہکا رہا ہے اور تب سے اس کی نالج ہے انسانوں کے لحاظ سے۔ یہ آدم علیہ السلام سے لے کر کے اب تک کے انسانوں کو جانتا ہے اور ان کی رگ رگ سے واقف ہے۔ اس کو معلوم ہے کس طرح انسان کو میں بہکاؤں گا تو کس طرح انسان جو ہے بہکاوے میں آ کے میری بات میں پھنس جائیں گے، میری چال میں پھنس جائیں گے۔ قولا فرمایا انکا بے شک تو من المنتظرین مہلت دیے جانے والوں میں سے ہے۔ یعنی یہ پھر یہ والی کال جو ہے یہ اللہ پاک کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ تم جو ہو اب مہلت دیے جانے والوں میں شامل ہو گئے، تم نے ایک مہلت مانگی ہے تو تمہیں مہلت دے دی گئی۔ قولا اس نے کہا فبما پس وجہ اس کے جو اغویتنی گمراہ کیا تو نے مجھے۔ اب اس کی ڈٹائی کا دیکھیں، یہ ڈٹائی ہے اس کی کہ آپ نے مجھے اس طرح کا حکم دیا ہی کیوں تھا، آپ نے مجھ سے کہا ہی کیوں تھا کہ میں انسان کو سجدہ کروں، اور اس وجہ سے میں بھٹکا۔ یعنی آپ مجھے اس کنڈیشن میں نہیں ڈالتے تو میں بالکل بھی نہیں بھٹکتا۔ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ البتہ میں ضرور بیٹھوں گا ان کے لیے صراطک المستقیم تیرے راستے سیدھے پر۔ تو بالکل یہ انسان کی یہ بھی روش ہے، اس نیچر پر بھی انسان ورک کر رہا ہے کہ جب اس کے اوپر آزمائش ڈالی جاتی ہے تو وہ کیا کہتا ہے اللہ تعالیٰ سے، آپ نے یہ کام کیوں کیا تھا، یہ صرف اور صرف اللہ کی وجہ سے ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس طرح پیدا ہی کیوں کیا، کاش اللہ تعالیٰ اس طرح نہیں کرتے۔ یعنی وہ جو کاش والا ورڈ ہوتا ہے وہ کتنا خطرناک ورڈ ہوتا ہے، کاش کہہ کے ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں، اللہ کے اوپر شک کر رہے ہوتے ہیں کہ کاش آپ اس طرح نہیں کرتے نا اللہ پاک تو یہ والا کام اس طرح ہو جاتا، یا کاش یہ چیز ایسی ہو جاتی، کاش وہ چیز ایسی ہو جاتی۔ یعنی جو آپ کا حال چل رہا ہے اس کو قدر نہیں سمجھیں، اس کے بجائے اللہ سے یہ کہہ رہے ہیں، شکوہ کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر آپ اس طرح، یعنی اللہ کو کیا نعوذ باللہ نہیں معلوم کہ کس طرح ہو جاتا تو کس طرح بہتر ہو جاتا، اللہ کو تو بہتر معلوم ہے نا کہ کون سی چیز ہمارے لیے بہتر ہے، تو اللہ تعالیٰ اس چیز سے، اس اسٹریٹجی سے گزارے گا ضرور۔ تو اس کے بجائے اس کی حکمت ڈھونڈنے کی بجائے، اس میں لیسنس ڈھونڈنے کے بجائے انسان کیا کہتا ہے، اغویتنی گمراہ کیا تو نے مجھے، یعنی اللہ تعالیٰ آپ نے مجھے گمراہ کیا ہے، میں نہیں گمراہ ہو رہا تھا۔ اس نے کتنے مزے سے اپنے آپ کو اس نے اب جسٹیفیکیشن دے دی، کیونکہ انسان جو ہے جب عمل کرتا ہے تو اس کی ضمیر جو ہے ملامت کر رہی ہوتی ہے، ایک اسکیل رکھا ہوا نا اللہ تعالیٰ نے۔ جب ہم قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ہمیں جب نالج مل رہی ہوتی ہے، ایک کرائیٹیریا، ایک میزان جب ہمیں مل جاتا ہے اچھے اور برے کی تمیز کا، تب ہم جب غلط کام کر رہے ہوتے ہیں نا
اور لاشعوری طور پر بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو میزان جو ہے کھٹک رہا ہوتا ہے، اور پھر جب وہ شعور میں بدل جاتا ہے وہ لاشعوری پن، تو میزان برا بھلا اپنا جو دل کا وہ برا بھلا کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، ضمیر ملامت کر رہا ہوتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، تمہیں نہیں معلوم یہ چیز کتنی غلط ہے، یہ تمہارا وقت کا ضیاع ہے، یہ یہاں پر غیبت ہو رہی ہے ایسی مجلس میں، مطلب وہ ہمیں بار بار کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم یہ طریقہ اپنا لو، وہ طریقہ اپنا لو، وہ اسٹریٹجیز بھی بتا رہا ہوتا ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں، اس کو تھپاتے ہیں، اس کو پھر ایک جسٹیفیکیشن دیتے ہیں۔ وہ کیا جسٹیفیکیشن؟ اغویتنی، میں کیا کروں، یہ سامنے والی میری بڑی ہے، میں ان کو کس طرح روکوں؟ آپ سے تو کہا ہی نہیں تھا روکو، آپ سے تو یہ کہا تھا آپ اپنے آپ کو روکو، کہاں کہا تھا کہ آپ ان کو سمجھاؤ، آپ سے تو یہ کہا تھا نا آپ اپنے آپ کو سمجھاؤ۔ اب وہ کیا کر اس نے بھی کیا کرا، اغویتنی، اپنے آپ کو اس نے سلانا چاہا، اپنے ضمیر کو اس نے دبانا چاہا، یہ کہہ کے کہ اللہ نے مجھے اس کنڈیشن میں ڈالا تو میں گمراہ ہوگی، اور اللہ نے مجھے گمراہ کیا، میں نہیں ہونے والا تھا گمراہ، میں تو بہت اچھا نیک پاک باد جن تھا، میں تو بھئی فرشتوں کے ساتھ ٹہل رہا تھا، یہ تو آزمائش اللہ نے ڈال دی، انوانٹیڈ آزمائش، اب جب ڈالی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے گمراہ کیا ہے، یہ تو اللہ نے کرا ہے مجھے گمراہ، یعنی اللہ نے لرننگ دی تھی تمہیں، لرننگ دینے کی بجائے تم نے کیا کرا، اس کو ڈٹائی سے سامنا کرا، اس میں تم نے تکبر شو کیا، اللہ تعالیٰ نے وہاں پر کوئی سجدہ عبادت نہیں کروایا تھا، سجدہ عظمت کروایا تھا، جیسے کہ سیلیوٹ نہیں کیا جاتا ہے، اسی طرح کا بس وہ ایک طریقے سے سیلیوٹ تھا آدم علیہ السلام کو۔ تو یہی طریقہ جو شیطان والا ہے، یہ نیچر انسانوں کے اندر، ہم انسانوں کے اندر بھی ہے، ہم بھی جب غلط کام کرنے کی بجائے توبہ کی طرف آگے قدم رکھنے کی بجائے اپنے آپ کو جسٹیفائڈ کر کے اور وہیں سٹاپ کر دیتے ہیں، حالانکہ ضمیر جب ہمیں ملامت کر رہا ہوتا ہے تو اس کی جو پہلی چیز ہوتی ہے، پہلی وارننگ جو ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ آپ کون سی ایسی اسٹریٹجیز استعمال کرو تاکہ آپ باز آ جاؤ، دوسرا پھر فوراً سے توبہ کر لو، لیکن ہم اس کی دونوں چیزوں کو سٹاپ کر کے اس کو یہی کہہ دیتے ہیں اغویتنی، ثم لآتینہم، پھر البتہ میں ضرور آؤں گا ان کے پاس، من بین ایدیہم، ان کے سامنے سے، اس نے کہا تھا نا لأقعدن لہم صراطک المستقیم، کہ البتہ میں ضرور بیٹھوں گا ان کے لیے سیدھے راستے پر، اور پھر میں کیا کروں گا، اب یہ اللہ تعالیٰ کو اپنی اسٹریٹجی بتا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی اسٹریٹجی ہمیں بتا رہے ہیں، کیوں بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم سے بہت محبت کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ یہ کون ہے، عدو مبین، کھلا دشمن ہے تمہارا، اب اس دشمن کی ہمیں اللہ تعالیٰ پلاننگ بتا رہے ہیں، ہمیں جب کسی دشمن کی پلاننگ پتہ چل جائے اپنے، یا ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ کوئی دشمن ہے اور وہ ہمارے گھر میں چوری کروانا چاہ رہا ہے اور اس کی یہ اسٹریٹجیز ہیں، تو ہم پھر اس کے بدلے کا کچھ کام کریں گے نا اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، تو ہم فوراً سے پروٹیکشن کی تدبیر اختیار کریں گے، اور اس کو ہم پھر کمپیٹ کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کا ہم سامنا کرنے کی کوشش کریں گے، ہم آرام سے نہیں بیٹھے رہیں گے کہ چلو جب وہ آئے گا تو دیکھا جائے گا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی یہی بتا رہے ہیں، یہ کھلا دشمن ہے، اب اس کی پلاننگ بتا رہے ہیں کہ اس نے کون سی اسٹریٹجیز پر عمل کیا ہوا ہے۔ ثم لآتینہم من بین ایدیہم، پھر البتہ میں ضرور آؤں گا ان کے پاس، ان کے سامنے سے، ومن خلفہم، اور ان کے پیچھے سے، وعن ایمانہم، اور ان کے دائیں سے، وعن شمائلہم، اور ان کے بائیں سے، یعنی ان چاروں راستوں سے میں ضرور آؤں گا، ٹھیک ہے؟ آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، یعنی وہ نہیں چھوڑے گا، اس نے تو یہ والا کام کرنا ہی ہے، آگے سے کیسے آئے گا، کہ دنیا کو خوبصورت بنا دے گا، ٹھیک ہے، من بین ایدیہم، دنیا کو مزین کر دے گا، دنیا میں اٹریکشن رکھ دے گا، انسان بس یہی کہتا رہ جائے گا مجھے یہ چاہیے، مجھے وہ چاہیے، یعنی نیڈس کی بجائے وہ وانٹس کو اپنی لائف بنا لے گا، نیڈ اس کی پوری تھی، نیڈ پوری کر دی تھی اللہ تعالیٰ، لیکن اب بانڈس کی انٹیریئر ڈیزائننگ چاہیے، گھر کو اور بہترین کرنا چاہیے، یعنی بانڈس پہ چلنا شروع ہو جائے گا، یہ بھی مل جائے، وہ بھی مل جائے، یہ بھی آ جائے، وہ بھی آ جائے، یعنی اس کی ساری ذہنی صلاحیتیں دنیا میں ہی لگ کے رہ جائیں گی۔ وَمِن خَلْفِهِمْ، اور ان کے پیچھے سے آؤں گا، یعنی آخرت کو بھلوا دوں گا، یعنی آخرت بعد میں آ رہی ہے نا، تو اس کو بھلوا دوں گا میں دنیا میں، کیونکہ انسان کو میں اتنا ملوث کر دوں گا، اتنا بزی کر دوں گا کہ وہ آخرت کو پھر بھول جائے گا، غافل ہو جائے گا، یہ اس کی سیکنڈ پلاننگ ہے، یہ اس کی چال ہے، یعنی اگر ہم انسان اس کی اس چیز پہ آ رہے ہیں تو اس کا مطلب وہ ہمارے اوپر پیچھے کی طرف سے آ کے کامیاب ہو رہا ہے۔ وعن ایمانہم، اور کیا کروں گا،
अगर वो नेक अमाल कर भी लेंगे ना, क्योंकि ये तो इंसान है, कभी-कभी भाई इनके अंदर अब्द बनने की भी जुस्तजू शुरू हो जाती है। इनके अंदर होता है कि भाई नहीं-नहीं मैंने अल्लाह का बंदा बनना है और तौबा-वौबा कर लेते हैं और नेक अमाल कर लेते हैं तो मैं करने दूँगा। मुझे पता है इनको कहाँ पे जाके रोकना है। यानी मुझे इसकी सिफ़त पता है कि ये बस कुछ दिन अमल करेगा और उसके बाद फिर मैं इसको पकड़ लूँगा और ये अपने अमल छोड़ देगा सारा। यानी मैं इसको खूब अमल करने दूँगा। ये कहते हैं शैतान 100 नेकियाँ करने देता है, फिर एक गुनाह इस तरह का करवाता है कि वो सारी की सारी 100 नेकियाँ सब ढेर बन जाती हैं। वो क्या गुनाह करवाता है? वो अब शो ऑफ करवाता है, नियत में खलल डाल देता है, ठीक है? जब भी नेकियाँ करें तो ये ना सोचें कि हम शैतान के चिंगल से छूट चुके हैं। उस टाइम पर अल्लाह क्योंकि हमारे साथ हो जाते हैं, फरिश्तों की मदद आना शुरू हो जाती, तौफ़ीक मिल जाती है हमें और हम बहुत अच्छे से अमल कर रहे होते हैं, लेकिन शैतान अपनी ग्रिप नहीं छोड़ता। फिर शैतान नियत की तरफ से आता है हमारे पास कि तुमने कितना अच्छा बोली ना तुम, बहुत अच्छा बोली तुम। वाक़ई लोग कितने तुमसे इम्प्रेस हुए होंगे। तुमने वो लिबास पहना था, बहुत ज़बरदस्त लिबास लग रहा था, किसी ने भी इस तरह का नहीं पहना था। वो जो तुम्हारे पास पर्स था ना, सभी तुम्हारा पर्स देख रहे थे। यानी जो भी हमारी कमज़ोरियाँ हैं, उनको वो हाइलाइट करता है। जो भी चीज़ें हमारी हैं, हमारे लिए इम्पोर्टेंस है, अगर हमारे लिए अपना ड्रेसिंग स्टाइल बहुत अहम है, कि हम बहुत कॉन्शियसली उस पर वर्क करते हैं, तो वहीं से आएगा। और आपकी नेकियों को क्या करेगा? बिल्कुल ढेर बना देगा। नेकियों में आएगा, तुमने नमाज़ पढ़ी? ओहो! उन फलाँ को तो पता नहीं था तुम 5 टाइम की नमाज़ पढ़ती हो, तो ज़रा उनको बता दो कॉल करके तुम कॉल क्यों नहीं रिसीव की क्योंकि तुम नमाज़ पढ़ रही थी, ठीक है? यानी अनवांटेड चीज़ आपने बता दी। अब उसने क्या करा यहाँ से उसने शो ऑफ करना शुरू कर दिया और आप उसके बताए हुए वसवसे पर आराम से अमल कर रहे हैं। आप कह रहे हैं, हाँ, हाँ, मैं ज़रूर बताती हूँ उन्हें कि मैं कुरान भी पढ़ने लग गई हूँ। बिल्कुल, मैं बताती हूँ कि भई अब मुझे तर्जुमा भी आने लग गया है और मैं अब बाकायदा क्लासेस ले रही हूँ, तो मैं ये चीज़ ज़रूर हालाँकि सामने वालों को ज़रूरत नहीं थी, यानी वही वाला वायरस 5th वाला डिफेंसिव रीज़निंग अननेसेसरी दूसरों को नॉलेज देना, हालाँकि उनको ज़रूरत नहीं है आपके नॉलेज की, लेकिन क्यों? क्योंकि अब शैतान कहाँ से आया है? वअन अयमानिहिम उनके दाएँ जानिब से आया है, यानी अब वो नेकियों में शो ऑफ कराने के लिए आया है, नेकियों के वज़न को हल्का करने के लिए आया है। वअन शमाइलिहिम और उनके बाएँ जानिब से, यानी बुराइयों को मैं क्या करूँगा? मुज़य्यन बना दूँगा और हक़ीर बना दूँगा, यानी उनका वज़न मैं हल्का कर दूँगा उसके निगाह में। कोई बात नहीं, अगर हल्की-फुल्का कभी झूठ बोल भी देते हैं तो इट्स ओके। इंसान हो और बनी आदम हो, बनी आदम तो है ही ख़ताकार, ठीक है? ये जुमले बोले जाते हैं ना, बनी आदम तो है ही ख़ताकार, तौबा कर लो, तौबा का भी तो रास्ता खोला हुआ है ना, कोई बात नहीं। एक बार कोई बात नहीं, फिर दोबारा भी कोई बात नहीं, यानी कितनी दफ़ा कोई बात नहीं होगा। कब को वो कोई बात नहीं एंड बनेगा, कब को ये होगा कि हाँ, कोई बात है। इट इज़ मैटर, ये मैटर करती है ये वाली बात। अगर झूठ है शामिल, ग़ीबत है शामिल, चुगली है शामिल या वक़्त का ज़िया शामिल है, तो ये कब तक कोई बात नहीं रहेगा? कब तक कोई बात नहीं वाली मोहलत वाली जो है, मोहलत काम आएगी। ये तो मोहलत दी हुई है ना अल्लाह ताला ने, ढील दी हुई है, तो ये रस्सी जो ढील करी हुई है अल्लाह ताला ने, ये कब तक ढीली रहेगी? वो क्या कर रहा है? गुनाहों को मुज़य्यन बना रहा है और उनके गुनाह वाली जो एक कैफ़ियत है, उसको हल्का बना देता है। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन और ना तू पाएगा उनकी अक्सरियत को शुक्रगुज़ार। तो अल्लाह तो वैसे ही हमसे शिकवा कर रहे थे कि तुम बहुत कम शुक्र करते हो और कम शुक्र करने की यहाँ वजह भी बता दी क्योंकि उसने हमारे ऊपर गिरफ्त लगाई हुई है, कसी हुई है और वो हर टाइम बस यही चाह रहा है कि हम हाल में नहीं जिएँ, या तो हम पास्ट में जिएँ या हम फ्यूचर में जिएँ। हाल को एन्जॉय बिल्कुल नहीं करें, हाल को शऊरी तौर पर डिनायल करें कि नहीं ये नहीं होना था। या तो आपने ये लाके दे दिया होता, तो आज ये होता या अब ये होगा तो ये होगा। यानी या तो इंसान पास्ट का दुखड़ा रो रहा है, उसने मेरे साथ ये गलत किया, उसने मेरे साथ वो गलत किया, माफ़ नहीं करता, छोड़ता नहीं, शुक्र शुक्र करता ही नहीं, वो ये नहीं सोचता कि वहाँ पर अगर इस तरह के लोग तुम्हारी ज़िंदगी में एग्ज़िस्ट कर रहे हैं, तो वहाँ से लर्निंग क्या मिल रही है तुम्हें? क्यों अल्लाह ताला ने तुम्हें इस तरह के लोगों में चुना? उसी की मर्ज़ी थी ना कि वो तुम्हें किस घर में पैदा करे, किस घर की बहू बनाए, ये उसी की मर्ज़ी थी ना, कौन से बच्चे दे, ये तो उसी की प्लानिंग में था। कि किसने क्या करना है, तुम्हें जब उस सिचुएशन से गुज़ारा जा रहा है, इसका मतलब वो तुम्हें कुछ सिखाना चाह रहा है, तुम्हारी कहीं लर्निंग करवाना चाह रहा है या तुम्हारे अभी अमल को और दुरुस्त करवाना चाह रहा है। वो चाह रहा है कि तुम इन आज़माइशों से गुज़रो और लर्निंग हासिल करो, अपने आप को और
تراشو، اپنے آپ کو اور پرکھو، اپنے آپ کو اور ٹھیک کرو۔ اس کے بجائے انسان کیا کرتا ہے، اس نے یہ کر دیا تھا، اس نے یہ کر دیا تھا، یعنی وہ کر دیا تھا تو چھوڑتا ہی نہیں، ناشکری پہ وہ ہر وقت لگا رہتا ہے۔ حالانکہ ہمیں ہمارا دین کیا سکھاتا ہے کہ الحمدللہ علی کل حال بولنے والے ہم بنے۔ اگر ہم بیمار بھی ہیں، پریشان بھی، پھر بھی ہمارے منہ سے یہ نکلے کہ ہم اس حال میں بھی اللہ کا شکر گزار ہیں۔ اللہ نے اگر میرے لیے یہ والی سچویشن چنی ہے تو میں بالکل اس میں بھی راضی ہوں، یعنی یہ راضی کرنے والا عمل تو ہمارا چھوٹ کے رہ گیا نا پیچھے، تبھی تو ہم قلیل اما تشکرون کی کیٹیگری میں شامل ہو گئے، اور اس کی وجہ سامنے سے اللہ نے بتا دی کہ شیطان لگا ہوا ہے اور ہم اس کی گرفت کو کس کے چلے جاتے ہیں۔ وہ جس طرح ہمیں گھمایا چلا جاتا ہے تو ہم بھی اسی کی ہی لبیک پر لبیک کہے جاتے ہیں۔ قال اخرج، فرمایا نکل جا، منہا، اس سے، مذءوما مدحورا، مذمت کیا ہوا، رحمت سے دور کیا ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو وہاں سے جنت سے نکال دیا تھا، یعنی اپنے پاس سے اس کو نکال دیا تھا۔ لمن تبعک، البتہ جو پیروی کرے گا تیری، منہم، ان میں سے، لَأَمْلَأَنَّ، البتہ میں ضرور بھر دوں گا، جہنم، جہنم کو، منکم، تم سے، اجمعین، سب کے سب سے۔ یعنی اس کی تو ہم نے پڑھا تھا نا کہ اس کو فرشتوں کے ساتھ اس کو ٹیم میں شامل کر دیا تھا اس کی اپنی عبادت کی وجہ سے۔ پھر اس نے ایک بار اپنی اور پروموشن لے کر کے جنت کے باہر، دروازے کے باہر یہ گارڈ بنا رہتا اور وہاں پر عبادت کیا کرتا تھا۔ تو اس کو تو بڑے اچھے ہی اللہ تعالیٰ نے حال میں رکھا ہوا تھا، اور آسمانوں کے آسمان اس کو سیر کروائی بھی تھی، اور یہ فرشتوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا۔ لیکن جو اس نے یہ تکبرہ والا جب عمل شروع کیا تو اس کو کیا ہوا، پھر یہ مذءوم مدحورا بن گیا، پھر اس کو نکال دیا گیا وہاں سے، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو بتا بھی دیا کہ اگر تیری کوئی پیروی کرے گا، جو بھی پیروی کرے گا، یہاں پر اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ تم نے جو پلاننگ بتائی ہے تو اس سے ڈیفینیٹلی سارے بنے آدم تمہاری باتوں میں آ جائیں گے۔ عباد الرحمن بھی ایگزسٹ کرتے ہیں اللہ کے دنیا میں، عباد الرحمن بھی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجے ہوئے ہیں جو تمہاری ان پلاننگز کے باوجود بھی وہ بچ جائیں گے، یعنی وہی جو تمہاری، جن کو پتا چل چکا ہے کہ چور آئے گا تو انہوں نے اس سے پروٹیکشن کی تدبیریں اختیار کر لی ہیں، تو وہ عباد الرحمن ہے، ان کو پتا ہے، انہوں نے میری باتوں کی، میں نے تمہاری ساری تفسیر بتا دی تھی کہ تم کیا کیا کام کرو گے، اور انہوں نے ایز اٹ از تم سے بچنے کے لیے پھر پروٹیکشن اختیار کی، اور وہ بچ گئے۔ وہ کس کیٹیگری میں آ گئے، عباد الرحمن، اور ان کے علاوہ جو ہیں پھر ان سے تو میں جہنم بھر دوں گا سب کے سب کو، یعنی پھر وہ نہیں بچیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں نہیں شامل کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں عباد الرحمن میں بنائے، اور شیطان کی جو تدبیریں ہیں ان کو ہمارے حق میں اللہ تعالیٰ ناکامیاب کرے۔ پھر ہے وَيَا آدَمُ، اور اے آدم، اسکن، رہو، انتا، تم، وزوجکا، تمہاری بیوی۔ آدم علیہ السلام کا قصہ شروع ہے نا یہاں پر۔ پھر آدم علیہ السلام کا واقعہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ کیا کہا اللہ تعالیٰ نے کہ تم رہو، یعنی جنت میں، تم اور تمہاری بیوی، الجنت، جنت میں، فکلا، بس دونوں کھاؤ، من حیث، جہاں سے، شئتما، تم دونوں چاہو، ٹھیک ہے، یعنی ان کو فل اپرچونٹیز مل گئی کہ آرام سے تم جنت میں رہو، کھاؤ پیو، گھومو پھرو، یہ تمہاری پوری فل کھلی چیز ہے، تم آرام سے انجوائے کرو جنت کو، لیکن کیا نہیں کرنا، ڈونٹ ڈو دس، ولا تقربا، اور نہ تم دونوں قریب جانا، ہذہ الشجرۃ، اس درخت کے، فتکونا من الظالمین، کیوں نہیں جانا، ورنہ تم دونوں ہو جاؤ گے ظالموں میں سے، یعنی اس وجہ سے مت جانا کہ اگر تم اس کے قریب چلے گئے نا تو تم ظالم میں شمار ہو جاؤ گے، تو تم ادھر مت جانا، باقی تم سب جگہ چلے جاؤ۔ فوسوسا، پس وسوسہ ڈالا، یعنی شیطان نے جیسے ہی نافرمانی کی اور اللہ سے مہلت مانگی، اس نے ویسے ہی اپنے کام پہ لگ گیا، اس نے ریسٹ نہیں کیا، اس نے یہ نہیں کہا کہ میں ابھی ایک ہفتے ذرا ٹرپ پر آ جاؤں اور میں پھر پلاننگ کر کے آؤں گا، اس نے دیر اینڈ دین اللہ سے نافرمانی کی، اللہ سے مہلت مانگی، اور اللہ کو اپنی انہیں اسٹریٹجیز بتائی، اور کام پہ لگ گیا، اس نے آرام کے لیے مہلت نہیں مانگی، اس نے کیا کرا، فوسوس لہما الشیطان، بس وسوسہ ڈالا ان دونوں کے لیے شیطان نے۔ وسوسہ کیا چیز ہے، اگر ہم اس کو جان لیں تو ہم وسوسے کو سمجھ سکیں گے۔ وسوسہ ہر وہ چیز ہے جو نقصان دہ چیز کو اچھا بتانے لگے، یعنی جب بھی نقصان دہ چیز اچھی لگنے لگ جائے
تو سمجھ جائیں کہ یہ شیطان کا وسوسہ آ رہا ہے میرے اوپر۔ اس کا مطلب ابھی شیطان میرے اوپر حاوی ہونا چاہ رہا ہے۔ اگر مجھے فون کا استعمال کرنا زیادہ اچھا لگنے لگ جائے، فون پر وقت لگانا زیادہ اچھا لگنے لگ جائے، گوسپنگ کرنا اس میں مزہ آنے لگ جائے، تو سمجھ جائیں کہ یہ شیطان کا وسوسہ ہے۔ اس نے برائی کام کو میرے لیے مزین بنا دیا ہے اور گناہ کے کام کو میرے لیے ہلکا کر دیا ہے اس کے وزن کو۔ اس کا مطلب یہ شیطان کا وسوسہ ہے، شیطان آ چکا ہے میرے اوپر۔ لیبدی لہما، تاکہ وہ ظاہر کر دے ان دونوں کے لیے، ماوریا، جو چھپائی گئی تھی، عنہما، ان دونوں سے، من سوآتہما، شرمگاہیں ان دونوں کی، وقالا، اور کہا، ما نہاکما، نہیں روکا تم دونوں کو، ربکما، تمہارے رب نے، عن ہذہ الشجرتی، اس درخت سے، الا ان تکونا، مگر یہ کہ تم دونوں ہو جاؤ، ملکینی، دو فرشتے، او تکونا، یا تم دونوں ہو جاؤ، من الخالدین، ہمیشہ رہنے والوں میں سے۔ وقاسمہما، اور اس نے قسم کھائی ان دونوں سے، انی، بے شک میں، لکما، تم دونوں کے لیے، لمن الناصحین، البتہ خیر خواہوں میں سے ہوں۔ تو اب اس کی یہ پلاننگ دیکھیں، مطلب وہ وسوسہ ڈالتا ہے، پھر وہ چکنی چپڑی باتیں کرتا ہے۔ یہ انہیں باتیں تو کری کہ تمہیں تمہارے رب نے نہیں روکا، یعنی بھلوا دیا۔ اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام اور ان کی وائف کو اللہ تعالیٰ کا حکم کہ ولا تقربا، یہ والا حکم جو تھا کہ تم نے اس درخت کے قریب بالکل نہیں جانا ہے، تم دونوں نے یہ والا حکم بھلوا دیا، اور ان سے کیا کہہ رہا ہے؟ چکنی چکڑی باتیں کر رہا ہے کہ تم دونوں کو بس نہیں روکا ہے، تم یہ مت سوچو تم دونوں فرشتے ہو جاؤ گے یا تم ہمیشہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ گے اگر تم اس درخت کو کھا لو گے تو۔ اور اس نے پھر ان باتوں پہ پھر کیا کرا، اس نے یقین دہانی کروائی کہ میں خیر خواہ ہوں، قسمیں کھائیں، قسمیں کھا کھا کے اس نے یہ بات کہی کہ بھائی میں تمہارا خیر خواہ ہوں، میں تم سے جو کہہ رہا ہوں وہ بالکل درست کہہ رہا ہوں۔ فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ، پس اس نے کھینچ لیا ان دونوں کو ساتھ دھوکے کے، فلما، پھر جب، ذاقا، دونوں نے چکھا، الشجرتا، اس درخت کو، بدت، ظاہر ہو گئیں، لہما، ان دونوں کے لیے، سوآتہما، شرمگاہیں ان دونوں کی، وطفقا، اور وہ دونوں شروع ہو گئے، یخصفانی، وہ دونوں چھپانے لگے، علیہما، اپنے اوپر، من ورق الجنہ، پتوں سے جنت کے، یعنی ان دونوں نے پھر کیا ہوا، کیونکہ اس کے دھوکہ انہیں کرا تھا، اس نے دھوکہ ہی دیا تھا، یہ سب دھوکہ ہے، اور اس نے وسوسہ ڈال کے ان کو چکڑی چکڑی باتیں کر کے، قسمیں کھا کے، خیر خواہی کا دعویٰ کر کے دھوکہ دیا، اور وہ بھول گئے۔ بھولنے کے نتیجے میں انہوں نے وہ درخت کھا لیا، فروٹ کھا لیا، تو جس چیز سے اللہ تعالیٰ نے منع کرا تھا انہوں نے وہ کام کر لیا۔ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا، اور پکارا ان دونوں کو ان کے رب نے، الم، کیا نہیں، انہکما، میں نے روکا تھا تم دونوں کو، عن تلکما الشجرہ، اس طرف سے، وَأَقُلْ لَكُمَا، اور میں نے کہا تھا تم دونوں کو، ان الشیطان، بے شک شیطان، لکما، تم دونوں کا، عدو مبین، دشمن ہے کھلم کھلا۔ یعنی اللہ تعالیٰ پھر بتا رہے ہیں، کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ ان چیزوں کے قریب مت جانا؟ کیا ہم سے اللہ پاک نہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ کام مت کرنا اور یہ کام کرنا؟ کیا ہم سے اللہ پاک نہیں کہہ رہے ہیں کہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے؟ کیا ہمیں اللہ تعالیٰ پلاننگز نہیں بتا رہے ہیں شیطان کی؟ ہمیں بھی تو یہ سارے کام بتا رہے ہیں نا، تو پھر قیامت کے دن انسان کیا کہے گا اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ مجھے نہیں معلوم تھا، یا میں بھول گیا تھا، یا مجھے نہیں دھیان رہا، یا جو اتنی یاد دہانی کا اللہ تعالیٰ نے بندوبست کیا ہوا ہے تو اس کو کیا انسان اسی طرح جانے دے گا؟ اللہ نے یہی کہنا ہے کہ کیا تمہارے لیے میں نے نبی کو نہیں بھیجا، قرآن کو نہیں بھیجا، لوگوں کو نہیں بھیجا جو خیر خواہی کا دعویٰ کرتے تھے؟ تم نے پھر بھی شیطان کے دھوکے میں آ گئے اور کنٹینیوسلی آ گئے، تو یہ کیا ٹھیک بات ہے؟ پھر ہے آگے، قال ربنا ظلمنا انفسنا، کیونکہ آدم علیہ السلام تو جب ایک بار بھول کری تو انہوں نے دوبارہ پھر اس غلطی کو نہیں دہرایا، انہوں نے فوراً سے رجوع کر لیا، ان دونوں نے کہا، اے ہمارے رب، ظلم کیا ہم نے اپنی جانوں پر، وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا، اور اگر نہ تو نے بخشا ہمیں، وَتَرْحَمْنَا، اور نہ تو نے رحم کیا ہم پر، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، البتہ ہم ضرور ہو جائیں گے خسارہ پانے والوں میں سے۔ یعنی آدم علیہ السلام کا تو طریقہ ایک بار گناہ کرنے کا تھا یا ایک بار بھولنے کا تھا، وہ بھول گئے تھے، یہ صرف ایک بار ہوا تھا کہ انہوں نے ایک بار درخت کھا لیا، درخت کا فروٹ کھا لیا تھا اور ان سے یہ غلطی ہو گئی، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو
कलमा तौबा सुझा दिया, उन्होंने तौबा भी कर ली। तो जब हम ये कहते हैं कि हम तो हैं ही बनी आदम और बनी आदम तो हैं ही ख़ताकार, तो हम ये क्यों नहीं कहते हैं कि बनी आदम फ़ौरन से तौबा भी तो करने वाला है ना? बनी आदम फ़ौरन से उनको रुजू करने की तमीज़ भी तो बनी आदम अलैहिस्सलाम ने सिखाई है। तो उस रुजू करने की तमीज़ की उस टाइम पर हम उसकी उनकी तरीके को फ़ॉलो करने के बजाय शैतान के पैटर्न के ऊपर अमल कर रहे होते हैं, हुज्जतें दे रहे होते हैं, ब्लेम कर रहे होते हैं, यानी अपने आप को मान के नहीं दिखा रहे होते हैं और किब्र कर रहे होते हैं, अपनी गलती पर ढिठाई के साथ लगे होते हैं। यानी स्टार्टिंग में गुनाह करते टाइम तो बनी आदम वाला जुमला याद आ जाता है कि भाई हम तो हैं ही बनी आदम, हम तो हैं ही भाई आदम अलैहिस्सलाम की औलाद और गुनाह करने वाले, हम तो हैं ही ख़ताकार। यानी स्टार्टिंग पॉइंट पे तो ये याद आ जाता है कि हम आदम अलैहिस्सलाम के तरीके पर अमल कर रहे हैं। हालाँकि उन्होंने जानबूझ के नहीं किया था, लेकिन बहरहाल फिर भी तकिया कलाम बना हुआ है, आ गया याद। लेकिन जब गुनाह कर लिया है, उसके बाद फिर उनका पैटर्न याद नहीं आता कि उन्होंने तौबा भी कर ली थी और वो बाज़ रहे थे। आइंदा वो फिर बाज़ रहे थे, आइंदा फिर उन्होंने अल्लाह ताला की नाफ़रमानी नहीं की थी। तो ये वाला पैटर्न याद नहीं रहता है। फिर जो दूसरा जो करने का काम होता है, तो फिर शैतान के तरीके को फ़ॉलो करना शुरू कर दिया जाता है। क़ौल इहबितू, फरमाया उतर जाओ, बाज़ुकुम लिबाज़िन अदू, बाज़ तुम्हारा बाज़ के दुश्मन है। वलकुम फिल अर्ज़ी, और तुम्हारे लिए ज़मीन में मुस्तक़र्रुन, एक जाए करार है, व मताउन, और कुछ फ़ायदा उठाना है, इला हीन, एक वक़्त तक। क़ाला, फरमाया, फ़ीहा, इसी में, तहयौना, तुम जियोगे, व फ़ीहा, और इसी में, तमूतूना, तुम मरोगे, व मिन्हा, और इसी में, इसी से, तुख़रजून, तुम निकाले जाओगे। यानी अब तुम्हारा ठिकाना दुनिया के अंदर है, अब तुम इसमें रहो, इसमें तुम्हारा पूरा बंदोबस्त कर दिया गया है। लेकिन हाँ, वो हमेशगी वाला जो प्रोसेस जन्नत के अंदर था, वो यहाँ पर नहीं होगा। यहाँ पर तो अब दुनिया में जो भी पैदा होंगे, तो उन्हें लौट कर जाना है, यानी एक मुकर्रर वक़्त तक के लिए वो आएँगे और जब उनकी मियाद पूरी हो जाएगी, तो वो लौट जाएँगे। यानी वो जिएँगे भी, मरेंगे भी और फिर दोबारा उनको ज़िंदा किया जाएगा या फिर से उनको कब्रों से निकाला जाएगा, ठीक है? तो कंटिन्यूस है ख़ैर अभी आदम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र, लेकिन आज हम यहीं तक कंप्लीट करते हैं इंशाअल्लाह। अब हम आयत की तिलावत की तरफ चलते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا
أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون
جی، हमारी आयत आज मुकम्मल हो गई हैं। वल्वज़्नु की जो बात है ना कि नेकियां तोली जाएँगी, तो इससे पहले कि अल्लाह ताला नेकियां तोले, तो हम ही अपनी नेकियों का दुनिया में मुहासबा कर लेना चाहिए। और जो मुझे लगता है कि एक पैटर्न अब के दौर में जो अप्लाई किया जा सकता है ना, वो यही कि जिस तरह हम नेक काम करते टाइम, रोज़ा रखते टाइम, नमाज़ पढ़ते टाइम, कुरान पढ़ते टाइम, अपने आप को हम थोड़ा-सारा दुनिया से हटा कर के लेकर आ रहे होते हैं ना और अपनी नियत को हम टटोल रहे होते हैं और ठीक कर रहे होते हैं कि भाई मैं क्या करने जा रही हूँ, यानी अब मैं नमाज़ पढ़ने जा रही हूँ, अब मैं कुरान पढ़ने बैठ रही हूँ या अब मैं रोज़ा रखूँगी। तो इसी तरह हम अगर अपने दिन भर के जितने भी मामलात होते हैं, काम होते हैं, ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, उनके करने से पहले हम सिर्फ़ अपने आप से एक सवाल करना शुरू कर दें ना, मैं क्या और क्यों कर रही हूँ? तो यहाँ से फिर जो हमारी ज़िम्मेदारियों में भी क्योंकि अजर है, ज़िम्मेदारियाँ भी जो हैं, वो हमारे मीज़ान को भारी और हल्का करेंगी। तो उन ज़िम्मेदारियों को जो हम कभी बोझ बना कर के अदा कर रहे होते हैं, तो वहाँ बस हम एक सवाल कर लें कि मैं क्या और क्यों कर रही हूँ? मैं ये काम क्या कर रही हूँ और क्यों कर रही हूँ? किसके लिए कर रही हूँ? इसका हुक्म किसने दिया है? तो यहाँ से जब हम हर छोटे से छोटे अमल मिलने जा रहे हैं, तब बात करना शुरू कर रहे हैं, तब अपने आप से दिल में ये सवाल कर लें ना, तो हमारा जो पैराडाइम है ना, अपने ज़हन के अंदर जो दीन ने दिया है कि काम को अल्लाह की खातिर करना, अल्लाह का हुक्म समझ के करना, अल्लाह का इज़्न समझ के करना, कदर समझ के करना और अल्लाह के तक़सीम शुदा चीज़ों के ऊपर राज़ी रहना, तो वो चीज़ हमारी दुरुस्त हो जाएगी। जो शैतान बैठा हुआ है ना हमारी नियतों के ऊपर, तो क्योंकि हम अहलुल कुरान हैं, माशाअल्लाह नेकियां भी करते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, तो यहाँ तो उसको मालूम है कि ये पीछे नहीं हटेगी। उसे मालूम होता है कि ये वाली जो फ़ितरत है ना इस इंसान की, ये पीछे नहीं हटेगी, ये बात नहीं आएगी। इसने नेकी करनी है तो करनी है। तो अब मैं डाका डालता हूँ इसकी नियत पे, तो वो नियतों पे डाका डालता है। उसे पता है कि हम ज़िम्मेदार हैं और ये बाज़ नहीं आएँगी, ये कमिटेड हैं, उसे पता है। लेकिन वो जब डाका मारता है तो हमारी क्वालिटी के ऊपर डाका मार देता है। तो हमने बस उसके उसी डाके को समझते हुए और उसके वार को हमने समझते हुए और अपने आप से बस हर काम करने से पहले एक बार सवाल करेंगे, तो फिर हम माइंडफुली वर्क करना शुरू कर देंगे। बस सवाल करने का जो पर्पस है ना, वो ये कि अपने ज़हन को हाज़िर करना। ज़हन की हुज़ूरी के साथ जब हम काम करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला फिर हमारी नियत जो है वो भी मुख़लिस रहेगी और हम भी स्ट्रेट फॉरवर्ड बिल्कुल सीधे रास्ते पर इंशाअल्लाह चलेंगे। ओके जी, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व